सूरत बनी इसराईल मक्किय्यतुन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. मज़मून बनी इसराईल के अंजाम से सबक, क़ुरआनी हिदायत पर अमल दीन व दुनिया में कामयाबी की ज़मानत। मतलब, हमने अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बराह रास्त इल्म दिया है और अपनी अज़ीमुश्शान निशानियाँ दिखाई हैं। इसलिए वो जो कुछ कह रहे हैं बिल्कुल सही और आँखों देखी हकीकत है। अगर तुम इनको न मानोगे तो तुम्हारा भी वही अंजाम होगा जो इससे पहले बनी इसराईल का हो चुका है। हज़रत मूसा ने भी इनसे यही कहा था कि अल्लाह के सिवा किसी को अपना वली और कारसाज न बनाओ, लेकिन जब उन्होंने इस हिदायत को न माना तो दूसरी जाबिर कौम को इन पर मुसल्लत कर दिया गया। हज़रत नूह और उनके साथियों ने अल्लाह ही को अपना कारसाज बनाया तो हमने उनको तूफ़ान से बचा लिया। हकीकत ये है कि ये क़ुरआन वो राह दिखाता है जो बिल्कुल सीधी है। जो लोग क़ुरआन की हिदायत को कबूल करके नेक ज़िंदगी बसर करेंगे वह दुनिया में भी कामयाब रहेंगे
اور آخرت میں تو انہیں بہت اچھا اجر ملے گا، اور جو ان ہدایات سے روگردانی کریں وہ اس سزا کو بھگتنے کے لیے تیار رہیں۔